अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पहचान टीवी पे प्रोग्राम पहचान और रमज़ान के साथ मैं यानी डॉक्टर सरवत रिजवी आपके सामने लाइव प्रोग्राम में हमने इस्तकबाले माह रमज़ान के हवाले से कुछ चीज़ें डिस्कस की थी, जिसमें नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह इस्तकबाल किया करते थे रमज़ान का, और कितनी मोहब्बत से, कितने इश्तियाक से और कितने इंतज़ार के साथ आप रमज़ान का इस्तकबाल किया करते थे। और रमज़ान के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिनीन को माह रमज़ान की आमद की खुशखबरी जब दी तो क्या कहते हुए दी, आपके सामने पेश करूंगी कि ए लोगो, माह खुदा तुम्हारी तरफ बरकत, रहमत और मग़फ़िरत के साथ आ गया है। यानी देखिए, बरकत भी है, रहमत भी है और मग़फ़िरत भी है। और इस माह को क्या नाम दे रहे हैं रसूल मुकर्रम, यानी ये माह खुदा है। आपने इस माह को अल्लाह सुब्हानहू व तआला का महीना करार दिया। और देखिए, वैसे तो सारे महीने खुदा के महीने हैं, लेकिन बिलखुसूस जो रमजानुल मुबारक का महीना है, ये इसलिए खुदा का महीना है कि ये हमको खुद शनासी से खुदा शनासी की तरफ ले जाता है, यानी खुद की पहचान से खुदा की पहचान की तरफ लेके जाता है। ये हमें कुर्ब खुदा अता करता है, ये हमको खुदा के करीब लेके जाता है। जैसा कि मैंने आपसे अर्ज की थी कि मैं खुतबा शाबानिया जो कि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा है और अमीर अल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के जरिए हम तक पहुंचा। उसमें उसके मतन के मुताबिक फ़ज़ाइल रमज़ानुल मुबारक को 4 हिस्सों में तक़सीम किया गया है। जो पहला हिस्सा है वो फ़ज़ाइल रमज़ानुल मुबारक का, कि इस मतन के 4 हिस्सों में पहला हिस्सा जो है वो रमज़ानुल मुबारक की फ़ज़ीलतों के बारे में है। यानी क्या-क्या फ़ज़ीलतें रमज़ानुल मुबारक की रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए हैं। और ये फ़ज़ीलत ये है कि ये महीना यानी कि रमज़ान का महीना खुदावंद आलम के नज़दीक सबसे बरतर, सबसे अशरफ महीना है। इसके दिन सबसे अफ़ज़ल दिन हैं। इसके दिन सबसे अफ़ज़ल दिन हैं, इसकी रातें सबसे अफ़ज़ल रातें हैं और इसकी औक़ात और साआत सबसे अफ़ज़ल औक़ात और साआत है। यानी पूरा साल जो आपसे गुज़ारते हैं उसके अफ़ज़ल तरीन दिन जो हैं वो रमज़ानुल मुबारक के दिन हैं। अफ़ज़ल तरीन रातें जो हैं वो रमज़ानुल मुबारक की रातें, और क्यों ना हो, क्योंकि ये वो रातें हैं कि जिनमें परवरदिगार आलम ने कुरान हकीम को नाजिल किया, किताब हिदायत को नाजिल किया, ताकि इंसान हक और बातिल की तमीज कर सके। इस माह में मोमिनीन को खुदा की मेहमानी का शर्फ हासिल होता है। हम यानी रोजादार जो सच्ची नियत के साथ रोजे रखते हैं वो खुदा के मेहमान होते हैं। और इस माह में मोमिनीन को खुदा मोमिनीन का मेजबान है, दावत दी गई है, करामत इलाही का अहल करार दिया है। खुदा ने इंसानों को, मुसलमानों को जो रोजे रख रहे हैं, नबी मुकर्रम का फरमान है ये। सोचिए कितनी बड़ी बात है ये, कि एक करीम साहिब खाना, एक करीम आका, एक करीम मौला अपने मेहमानों को बतौर एहसन मेहमान नवाजी करता नजर आ रहा है, हाजतों को रवा कर रहा है, रहमतों के दरवाजे खोल दिए हैं, नेमतों के दस्तरखान बिछा दिए हैं। मग़फ़िरत के लिए उसने अपने फरिश्तों को हुक्म दे दिया है, नामा अमाल से गुनाह झड़ रहे हैं। आपको मालूम है कि रमजान के मानी क्या है? रमजान के मानी है झुलसा देने वाला। कुछ रवायात में ये मिलता है क्योंकि रमजानुल मुबारक में क्योंकि पहला रमजान जब आया तो बहुत ज्यादा सख्त गर्मी का महीना था, और इसलिए इस महीने का नाम रमजान रखा गया। लेकिन कुछ रवायात ये बताती हैं कि क्योंकि रमजानुल मुबारक में तमाम गुनाह जलकर खाकस्तर हो जाते हैं, झुलस जाते हैं, इसलिए इस महीने का नाम रमजान रखा गया है। जिसमें मोमिनीन की सांस लेने को, ये जो हम सांस लेते हैं, उसको तस्बीह करार दिया गया है। ये जो रोजादार जब सोते हैं तो उनके सोने को, मोमिनीन के, मुस्लिमीन के सोने को इबादत करार दिया गया है, उनकी नींद को इबादत करार दिया गया है। उसकी आती जाती सांस को तस्बीह करार दिया गया। हद तो ये है कि उसके रोजा रखने की वजह से, भूख और प्यास की वजह से जो मुंह से अगर बू आ जाए तो उसको खुशबू करार दिया गया है। तो ये वो फजाइल, ये वो बुलंदियां हैं, ये वो जिसे कहना चाहिए शरफ है जो इस माह रमजानुल मुबारक का
خاص سا ہے. لیکن کیا یہ سب کچھ اتنا آسان ہے؟ مہمان کے اوپر بھی تو کچھ فرائض عائد ہوتے ہیں نا. ہم نے فضیلتیں بیان کی رمضان المبارک کی کہ خدا کی میزبانی کا مہینہ ہے، تو خدا نے یعنی کہ مہربان میزبان نے تو دسترخوان بھی بچھا دیے نعمتوں کا، اور رحمتوں کے دروازے بھی کھول دیے، ہر آسائش فراہم کی ہے. لیکن میزبان جب اتنا مہربان ہے تو مہمان کا کیا فرض بنتا ہے؟ یقینی طور پر مہمان کو بھی چاہیے کہ ان تمام حدود و قیود کی پابندی رکھتے ہوئے میزبان کا خیال کرے، اور اپنی سچی نیت کے ساتھ تقوی کے لباس کو پہنتے ہوئے روزے رکھے. سچی نیت کے ساتھ تقوی کے لباس کو، کیونکہ دیکھیے روزہ جو ہے وہ صرف کھانے پینے کا نہیں ہوتا ہے. یہ ہم سب جانتے ہیں کہ روزہ آنکھ کا بھی ہوتا ہے، کان کا بھی ہوتا ہے، جسم کے ہر عضو کا روزہ ہوتا ہے. ایموشنز پہ کنٹرول بیسیکلی روزے کا نام ہے، کیونکہ روزہ جو ہے وہ ہمیں تقوی کا لباس عطا کرتا ہے. روزہ جو ہے ہمیں سکھاتا ہے کہ صبر کیسے کیا جاتا ہے. جب تک ہم ان تمام جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقوی کے اندر سب چیزیں آ جاتی ہیں. روزہ جو ہے وہ تقوی اختیار کرنے کا نام ہے. اگر وہ تمام چیزیں، وہ تمام خصائص، وہ تمام خصوصیات، وہ تمام جو احکامات خدا نے روزہ رکھنے کے لیے شرائط میں بیان کیے ہیں، اگر ہم ان پورے نہیں اترتے تو ہم ایک اچھے مہمان نہیں ہیں. ہم اس مہمان کی دی ہوئی نعمت کا، اس مہمان کی مہمان نوازی کی قدر نہیں کر رہے. ہم اس کی قدر و منزلت سے واقف نہیں ہیں، آگاہ نہیں ہے، ہمیں پہچان نہیں ہے. جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ جو رمضان ہے یہ خود شناسی کا مہینہ ہے، یہ خدا شناسی کا مہینہ ہے، اور یہ قرآن شناسی کا مہینہ ہے. یہ خود شناسی جو آپ رمضان میں حاصل کریں گے تلاوت قرآن کے ذریعے، قرب خدا کے ذریعے، یہ آپ کو خدا شناسی تک لے کے جائے گی، اور یہ آپ کو آپ کی منزل تک پہنچائے گی. تو رمضان کے مہینے کے فضائل بے شمار ہیں، اور ہمارے سامنے صرف نبی مکرم کی ذات نہیں ہے، بلکہ ہمارے سامنے ائمہ معصومین کی ذات ہے. ہمارے سامنے جو ہے اولیاء کی ازوات مقدسہ ہیں. ہم ان کو جب دیکھتے ہیں اور ان کے روزوں کو جب دیکھتے ہیں تو یقین جانیے کہ احساس ہوتا ہے کہ ہم لوگ تو بہت دنیا دار انسان ہیں. ہمارے دسترخوان اور روزوں میں ہمارا سارا فوکس جو ہے وہ کھانے پینے کی چیزوں پہ ہوتا ہے. اور دیکھیے روزے میں سادہ کھانا یا کھانے میں کمی کرنا، یہ تمام چیزیں کیوں کہی گئی ہیں؟ کیونکہ دیکھیے جتنے گناہ انسان کرتا ہے وہ بھرے ہوئے پیٹ سے کرتا ہے. جب وہ شکم سیر ہوتا ہے تو اس کی جو نفسیاتی خواہشات ہیں وہ اس پر غالب آ جاتی ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ روزے میں شکم سیری سے زیادہ تزکیہ نفس کو اپنایا جائے. اور یہی ہے کہ جب امیر المومنین جب رمضان آتے تھے تو فرماتے تھے کہ ماہ رمضان اپنے آپ کو برائیوں سے اور گناہوں سے پاک کرنے اور فضائل اور کمالات سے آراستہ ہونے اور خدا کا قرب حاصل کرنے کا بہترین مہینہ ہے اور بہترین موقع ہے. اب خدا کا قرب ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ جو کہ میں نے اپنی لائف پروگرام میں کہا تھا کہ کنیکشن کو کس طرح جوڑ سکتے ہیں کہ کنیکٹیوٹی مضبوط ہو، کمیونیکیشن کو کس طرح پروردگار عالم سے خوبصورت بنا سکتے ہیں، اور کس طرح ہم کنٹرول اپنے نفس کا اپنے ہاتھ میں لے سکتے ہیں. یہ میں آپ کو انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں بتاؤں گی. اس سفر میں میرے ساتھ رہیے گا. آج کے لیے اتنا کافی ہے. پروردگار ہمارا کریم مولا ہم سب کی عبادات کو قبول فرمائے اور ماہ سیام کی بہترین نعمتوں سے، بہترین رحمتوں سے اور بہترین مغفرتوں سے ہمارا دامن مالا مال کر دے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.